बुला लीजिए। तरसती है मेरी आँखें, तरसती है मेरी आँखें, मुझे रोज़ा दिखा दीजिए मेरे आका मदीने में, मुझे भी अब बुला लीजिए। कहिए मेरे आका मदीने में, मुझे भी अब बुला लीजिए। महकती है वो राहें जिनसे आका आप गुजरे हैं, महकती है वो राहें जिनसे आका आप गुजरे हैं, मुझे भी उन गली पूछो, मुझे भी उन गली पूछो, मेरे रहने की जगह दीजिए मेरे आका मदीने में, मुझे भी अब बुला लीजिए। कहिए मेरे आका मदीने में, मुझे भी अब बुला लीजिए। करम हो या रसूल अल्लाह, करम हो या हबीब अल्लाह, करम हो या रसूल अल्लाह, करम हो या हबीब अल्लाह। और लड़ी सांसों की आका न जाने कब बिखर जाए, लड़ी सांसों की आका न जाने कब बिखर जाए। बुला लीजिए मदीने और बुला लीजिए मदीने, और कदमों में जगा दीजिए मेरे आका मदीने में, मुझे भी अब बुला लीजिए। करम हो या रसूल अल्लाह, करम हो या हबीब अल्लाह, करम हो या रसूल अल्लाह, करम हो या हबीब अल्लाह। और दुखों ने घेर रखा है, गमों की धूप है सर पर, दुखों ने घेर रखा है, गमों की धूप है सर पर। ठिकाना गुंबदे खज़रा, ठिकाना गुंबदे खज़रा के साए मेरा कीजिए मेरे आका मदीने में, मुझे भी अब बुला लीजिए। कहिए मेरे आका मदीने में, मुझे भी अब बुला लीजिए। करम हो या रसूल अल्लाह, करम हो या हबीब अल्लाह। और मवाजा सामने हो जिस घड़ी ये दम निकल जाए। इस शेर में बक़ी पाक में मदफन के लिए दुआ की जा रही है। बक़ी पाक क्या है? जन्नतुल बक़ी जो कब्रिस्तान रोज़ा मुबारक के बिल्कुल सामने है। और जब क़यामत का दिन कायम होगा, फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेने आएंगे मैदान हश्र में जाने के लिए, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले नहीं जाएंगे। जन्नतुल बक़ी और जन्नतुल मुअल्ला के तमाम जो मदफून है वहाँ पर, उन सबको लेकर जाएंगे। तो जब हम अल्लाह ताला हमें वहाँ पर मदफन अता फरमाए, तो हमें मैदान हश्र में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साए में, उनके दामन में जाना नसीब हो। इसलिए हर वक्त बक़ी पाक की दुआ की जाती है कि मवाजा सामने हो जिस घड़ी ये दम निकल जाए, बक़ी पाक ही आका, बक़ी पाक ही आका, मेरा मदफन बना दीजिए मेरे आका मदीने में, मुझे भी अब
बुला लीजिए करम हो या रसूल अल्लाह, करम हो या हबीब अल्लाह, करम हो या रसूल अल्लाह, करम हो या हबीब अल्लाह। और जब पंचतन पाक के वसीले से दुआ मांगे तो क्या कहें कि कभी मैं जानिया भागूं बसा कर पंचतन दिल में, कभी मैं जानिया भागूं बसा कर पंचतन दिल में, अली और फातिमा हसनैन, अली और फातिमा हसनैन का सदका अता कीजिए मेरे आका, मदीने में मुझे भी अब बुला लीजिए। कहिए मेरे आका, मदीने में मुझे भी अब बुला लीजिए। करम हो या रसूल अल्लाह, करम हो या हबीब अल्लाह, करम हो या रसूल अल्लाह, करम हो या हबीब अल्लाह। अगर आप लोगों की भी कोई पसंदीदा या फेवरेट नात है तो मुझे बताइएगा। कलमा कंकर से कलमा पढ़वाओ, फिर कहना हम जैसे थे, डूबे सूरज को लौटाओ, फिर कहना हम जैसे थे। कंकर से कलमा पढ़वाओ, फिर कहना हम जैसे थे, डूबे सूरज को लौटाओ, फिर कहना हम जैसे थे। बोलो अस्सलातु वस्सलाम रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। बोलो अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। तुम भी जरा मेराज को जाओ, फिर कहना हम जैसे थे। तुम भी जरा मेराज को जाओ, फिर कहना हम जैसे थे। जाओ नमाज़ें लेकर आओ, फिर कहना हम जैसे थे। कंकर से कलमा पढ़वाओ, फिर कहना हम जैसे थे, डूबे सूरज को लौटाओ, फिर कहना हम जैसे थे। बोलो अस्सलातु या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। पेशानी पर दाग बनाना कोई मुश्किल काम नहीं, पेशानी पर दाग बनाना कोई मुश्किल काम नहीं। नक्श कदम पत्थर पे बनाओ, फिर कहना हम जैसे थे। कंकर से कलमा पढ़वाओ, फिर कहना हम जैसे थे, डूबे सूरज को लौटाओ, फिर कहना हम जैसे थे। बोलो अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या हबीब अल्लाह। हुक्म खुदा का तुमको भी आए, बीच में क़िबला बदला जाए। हुक्म खुदा का तुमको भी आए, बीच में क़िबला बदला जाए। ऐसी नमाज़ पढ़ के दिखाओ, फिर कहना हम जैसे थे। कंकर से कलमा पढ़वाओ, फिर कहना हम जैसे थे, डूबे सूरज को लौटाओ, फिर कहना हम जैसे थे। बोलो अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। उनकी हर एक उंगली से ताजारी चश्मा है कलीम, उनकी हर एक उंगली से ताजारी चश्मा है कलीम। पानियों प्यासों को पिलाओ, फिर कहना हम जैसे थे। कंकर से
कलमा पढ़वाओ, फिर कहना हम जैसे थे, डूबे सूरज को लौटाओ, फिर कहना हम जैसे थे। एक और नात की फरमाइश है और वो पेश कर रही हूँ कि फिर के गली गली कबा, फिर के गली गली कबा, होकर सब दिखाए क्यों, फिर के गली गली तबा, होकर सब दिखाए क्यों, दिल को जो अक्ल दे खुदा, तेरी गली से जाए क्यों, रुखसत काफिला का शोर गश से हमें उठाए क्यों, रुखसत काफिला का शोर गश से हमें उठाए क्यों, सोते हैं उनके साए में, सोते हैं उनके साए में, कोई हमें जगाए क्यों, दिल को जो अक्ल दे खुदा, तेरी गली से जाए क्यों, और जान है इश्क़ मुस्तफ़ा रोज़ फ़ज़ो करे खुदा, जान है इश्क़ मुस्तफ़ा रोज़ फ़ज़ो करे खुदा, जिसको हो दर्द का मज़ा, जिसको हो दर्द का मज़ा, नाज़े दवा उठाए क्यों, दिल को जो अक्ल दे खुदा, तेरी गली से जाए क्यों, और संगे करे हुजूर से हमको खुदा ना सब्र दे, संगे करे हुजूर से हमको खुदा ना सब्र दे, जाना है सर को जा चुके, जाना है सर को जा चुके, दिल को करार आए क्यों, दिल को जो अक्ल दे खुदा, तेरी गली से जाए क्यों, और अब तो न रोक ए गनी, आदत सब बिगड़ गई, अब तो न रोक ए गनी, आदत सब बिगड़ गई, मेरे करीब पहले ही लुक़्माए तर खिलाए क्यों, दिल को जो अक्ल दे खुदा, तेरी गली से जाए क्यों, और देख के हज़रते गनी फैल पड़े फकीर भी, जब देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी जो दाता है, जो बांटने वाला है, वो इतना सखी है, तो फकीर भी फैल गए, यानी अब कहते हैं अब जाना ही नहीं है, अब यहीं रहना है, कि देख के हज़रते गनी फैल पड़े
چھائی ہے اب تو چھاونی، حشر ہی آ نہ جائے کیوں دل کو جو عقل دے خدا، میری گلی سے جائے کیوں، اور ہے تو رضا میرا ستم، جرم پہ کر نہ جائے ہم، ہے تو رضا میرا ستم، جرم پہ گر نہ جائے ہم، کوئی بجائے سوز غم، کوئی بجائے سوز غم، سازے طرب بجائے کیوں دل کو جو عقل دے خدا، میری گلی سے جائے کیوں، پھر کے گلی گلی تباہ ہو کرے سب کی کھائے کیوں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ در اقدس حال دل سنانا یاد آیا ہے، مدینہ یاد آیا، آقا مدینہ یاد آیا، کہیے مدینہ یاد آیا ہے، مدینے میں
नात पेश कर रही हूँ और मदीना तैयबा का ज़िक्र निकल गया है, तो ये तो ऐसी यादें हैं या ऐसा ज़िक्र है कि जो जब एक दफ़ा जहन में आ जाए तो इंसान दुनिया के किसी भी कोने में बैठा हो वहीं पहुँच जाता है। समझ आ रहा है? ये मजबूरी में हाँ बोल रही, आ रहा है समझ? तो इस नात में इस बात का जिक्र है कि इंसान, हम बहुत सारे लोग हैं जो आउटिंग पर जाते हैं ना, कुछ लोग विद इन द सिटी जाते हैं, कुछ लोग कंट्री के अंदर अंदर घूमते हैं, कुछ लोग आउट ऑफ कंट्री जाते हैं ना मूड फ्रेश करने के लिए, है ना। लेकिन हम जब कितनी मरतबा विजिट करेंगे, 2 times 3 times एट द सेम प्लेस, बट उसके बाद हमारा दिल होगा कि अब वी शुड चेंज नाउ, है ना। हमें अब मनी स्पेंड करने है तो कोई नई जगह करते हैं, लेट्स सी समथिंग न्यू। लेकिन जब मदीना तैयबा जाते हैं, अगर आप 50 टाइम्स गए हैं तो आपको हाजत होगी कि 51 टाइम्स भी जाएं, है ना। 100 टाइम्स कोई गया तो उसको भी ख्वाहिश होगी कि मैं 101 टाइम भी जाऊं। यू विल नेवर स्टॉप गोइंग टू मदीना शरीफ। कभी भी आपके दिल को बस नहीं होगा कि अब बस नहीं। लेकिन क्या वजह है, व्हाट्स द रीजन बिहाइंड दैट, ये इस नात में बयान किया गया है कि मदीना मरकज़े महरो वफा है, मदीना मस्तरे जूदो सखा है, और मदीना उसने फितरत का मरकज़ कि मदीने में जमाले मुस्तफा है। फिर मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। मैं मदीने की जान बिना कैसे खिंचूं, मैं मदीने की जान बिना कैसे खिंचूं, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है। और मरने की तरफ देखना, जीने की तरफ देख, मरने की तरफ देखना, जीने की तरफ देख, जब चोट लगे दिल पे तो मदीने की तरफ देख, क्योंकि मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। कहिए आका का रोज़ा मदीने में है। और ये बात हम सब ने नोटिस की होगी कि वो मिल जाता है घर बैठे जो लिखा हो मुकद्दर का, अरे वो मिल जाता है घर बैठे जो लिखा हो मुकद्दर का, पर जो किस्मत में ना लिखा हो वो मिलता है मदीने में, क्योंकि मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। कहिए आका का रोज़ा मदीने में है। और सरवरे अंबिया से दुआ है मेरी, हम और चश्मे तरते जा है मेरी, हम और चश्मे तरते जा है मेरी, कि उनकी फहरिस्त में मेरा भी नाम हो, उनकी फहरिस्त में सबका
روزانہ جانا مدینے میں ہے، میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے۔ نوز دیٹ کہ ہر بندے کو مرنا ہے نا، کل نفس ذائقۃ الموت، سب کو مرنا ہے، لیکن اگر ایسی موت مل جائے جو شاعر اس شعر میں دعا مانگ رہے ہیں تو کیا بات ہے۔ سب خود اپنے اپنے لیے مانگیے گا کہ پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو، ارے موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، کہ کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہے، کاش سرکار ایک بار ہم سے کہے، کاش سرکار ایک بار ان سے کہے، کاش سرکار ایک بار تم سے کہے، کاش سرکار ایک بار ان سے کہے، کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہے کہ جب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے، اب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے، میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھنچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے۔ اور چونکہ یہاں بہت سارے لوگ ہیں جن کو اعلیٰ حضرت سے محبت ہے، جن کو ان کے خانوادے سے بھی محبت ہے، تو ایک کلام پیش کر رہی ہوں جو کہ ان کے خانوادے سے لکھا ہوا ہے، اور مل کر میرے ساتھ پڑھیے گا۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم وصلي عليه کہ کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں، کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں، کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں، ہمیشہ نقش رہے روح یار آنکھوں میں، ہمیشہ نقش رہے روح یار آنکھوں میں، اور یہ دل تڑپ کے کہیں آنکھوں میں نہ آ جائے۔ When he was writing this اشعار and this کلام، وہ لائیو زیارت کر رہے تھے اپنی آنکھوں میں روضہ مبارک، اور یہ لکھتے جا رہے کہ یہ دل تڑپ کے کہیں آنکھوں میں نہ آ جائے، یہ دل تڑپ کے کہیں آنکھوں میں نہ آ جائے، کہ پھر رہا ہے کسی کا
ہمیشہ نقش رہے روئے یار آنکھوں میں، اور قسم خدا کی مدینہ جنہوں نے دیکھا ہے، قسم خدا کی مدینہ جنہوں نے دیکھا ہے، میں ڈھونڈ لوں گا وہ آنکھیں ہزار آنکھوں میں، میں ڈھونڈ لوں گا وہ آنکھیں ہزار آنکھوں میں، کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں، اور فرشتوں پوچھتے کیا ہو کہ کس کی امت ہو۔ اس شعر میں بھی یہی سلسلہ تھا، وہ جو پروسیس چلا آ رہا تھا کہ وہ زیارت کرتے جا رہے تھے اور وہ لکھتے بھی جا رہے تھے کہ فرشتوں پوچھتے کیا ہو کہ کس کی امت ہو، ارے لو آؤ دیکھ لو تصویر یار آنکھوں میں، لو آؤ دیکھ لو تصویر یار آنکھوں میں، ہمیشہ نقش رہے روئے یار آنکھوں میں، اور پیا ہے جام محبت جو آنکھ نے نوری، پیا ہے جام محبت جو آنکھ نے نوری، ہمیشہ اس کا رہے گا خمار آنکھوں میں، ہمیشہ اس کا رہے گا خمار آنکھوں میں، کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں۔ آمین آمین۔ کہ ہوتا اگر زمین پہ، ہوتا اگر زمین پہ سایہ رسول کا، ہوتا اگر زمین پہ سایہ رسول کا، تو پھر پاؤں امتی کہاں رکھتا رسول کا، پھر پاؤں امتی کہاں، پھر پاؤں امتی کہاں رکھتا رسول کا، ہوتا اگر زمین پہ، اور پڑھتے ہیں یوں تو غیر بھی کلمہ رسول کا، پڑھتے ہیں یوں تو غیر بھی
ملے گی جو ہوگا رسول کا ہوتا اگر زمین پہ. اور ہم کسی جنازے کو اتنی رسپیکٹ یا اتنی احترام کیوں دیتے ہیں؟ کیوں اتنا پھولوں سے سجایا جاتا ہے، اس کو کاندھوں پہ لے جایا جاتا ہے؟ کیوں ہوتا ہے؟ کہ کرتے ہیں احترام جنازہ کا، اس لیے کرتے ہیں احترام جنازہ کا، اس لیے کہ وہ جا رہا ہے دیکھنے، وہ جا رہا ہے دیکھنے چہرہ رسول کا، وہ جا رہا ہے دیکھنے چہرہ رسول کا ہوتا اگر زمین پہ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب ولادت ہوئی، when he was born, he didn't open his eyes for 3 days. And non-Muslim just tried to, انہوں نے ایسا کوشش کیا کہ سب میں یہ بات پھیلا دیں، یہ رومر پھیلا دیں کہ وہ نعوذ باللہ وہ نابینا ہے. They tried a lot, but ہوا کیا؟ اس کے پیچھے وجہ کیا تھی؟ اس کے پیچھے حکمت کیا تھی؟ What was the reason behind that? کہ دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا، دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا، کہ جب تک علی نے دیکھا نا، جب تک علی نے دیکھا نا چہرہ رسول کا، جب تک علی نے دیکھا نا چہرہ رسول کا ہوتا اگر زمین پہ. اور نعرہ رضا کا لگتا ہے دنیا میں اس لیے سب سے اولا والا ہمارا نبی، سب سے بالا والا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی. تو عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی. لم یازی نظیرک فی نور مثل تو نہ شد پیدا جانا، مثل تو نہ شد پیدا جانا. کنارہ رضا کا لگتا ہے دنیا میں اس لیے. All these kalams are written by مولانا احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، اعلیٰ حضرت. ہم کیوں اتنا ان کو ایڈمائر کرتے ہیں؟ ہم کیوں اتنا ان کے نام کی مسجدیں بناتے ہیں، ان کے نام کے سینٹرز بناتے ہیں؟ دنیا کے کسی کونے میں، کسی ملک میں آپ جا کے دیکھیں، کہیں مسجد رضا بنی ہے، کہیں اعلیٰ حضرت کے نام سے جو ہے وہ اسکولز بنے ہوئے ہیں. لوگ کیوں اتنا ان کو محبت کرتے ہیں اور اتنی عزت دیتے ہیں؟ کہ نعرہ رضا کا لگتا ہے دنیا میں اس لیے کہ احمد رضا کے لب پہ تھا، احمد رضا کے لب پہ تھا نعرہ رسول کا، احمد رضا کے لب پہ تھا نعرہ رسول کا ہوتا اگر زمین پہ سایہ رسول کا، تو پھر پاؤں امتی کہاں رکھتا رسول کا ہوتا اگر زمین پہ. ایک اور نعت کی فرمائش ہے وہ پیش کر رہی ہوں، اور مدینہ طیبہ جانے والوں کے لیے دعائیں ہیں اس میں. بلا لو پھر مجھے
اب تو بس اور یہ دونوں میں مکس کر کے پڑھ لیتی ہوں کہ آخری وقت میں کیا رونق دنیا دیکھوں، آخری وقت میں کیا رونق دنیا دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے میری، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے، کہہ دو اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے، بلا لو پھر مجھے شاہ بہروبر مدینے میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں، مدینے جانے والوں جاؤ جاؤ فی امان اللہ، کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں کہاں ہوں یہ سمجھ لوں تو اٹھاؤں نظریں، میں کہاں ہوں یہ سمجھ لوں تو اٹھاؤں نظریں، دل ذرا سنبھلے تو پھر جانے میں خضرا دیکھوں، دل ذرا سنبھلے تو پھر جانے میں خضرا دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے میری، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے. And the poet was blind, that's why he is just making dua for his eyes. لیکن اللہ نے ہمیں اتنی اچھی آنکھیں دی، اس میں اتنی روشنی دی، سارے اس کے کلرز دیکھ سکتے ہیں، اس کی ساری کریشن کو ہم دیکھ سکتے ہیں، لیکن ہم کون سی آنکھیں مانگیں گے؟ ہم دل کی آنکھوں کی روشنی مانگیں گے، تاکہ ہم جو ان سین چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ اپنے قرب والے یا خاص بندوں کو، اسپیشل لوگوں کو اللہ تعالیٰ دکھاتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں وہ چیزیں ہم پر ظاہر فرمائے، آمین. کہ میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے، میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے، تاکہ اس بار میں جی بھر کے مدینہ دیکھوں، تاکہ اس بار میں جی بھر کے مدینہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے میری، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے. میں مدینے چلا، میں مدینے چلا، پھر کرم ہو گیا، میں مدینے چلا، اے شجر حجر تم بھی شمس و قمر، دیکھو دیکھو ذرا میں مدینے چلا، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے. اور کاش اے کاش
صبح مکے میں ہو شام کو طیبہ دیکھوں صبح مکے میں ہو شام کو طیبہ دیکھوں اب تو بس ایک ہی دھن ہے میری اب تو بس ایک ہی دھن ہے آمین اللہ اکبر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حمدیہ کلام کی فرمائش آئی ہے جو ابھی I just released this month and it is about جو ہم سب کو جانا ہوتا ہے خانہ کعبہ دعا کرنے کے لیے حاضری کے لیے تو سب لوگ مل کر اس کے لیے دعا کریں اس میں اصل میں دعا بھی ہے لیکن امید زیادہ ہے امید کا اظہار زیادہ کیا گیا ہے دعا کرنے سے تو وہ امید اس کلام میں زیادہ ہے وہ پیش کریں سب مل کر میرے ساتھ پڑھیے گا لیکن بہت زیادہ امید کے ساتھ پڑھیے گا ایسے نہیں کہ میں کہہ رہی ہوں تو پڑھ لیا اپنی یقین کے ساتھ پڑھیے گا اور اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے ہمیں وہاں کی حاضری بھی نصیب فرمائے آمین کہ کعبہ دکھا دے مولا اللہ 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 Everyone, so let's recite with me. کہ رمضان مبارک میں ہو سامنے کعبے کے وہ سامنے کعبے کے افطار کرائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا وہ دن بھی تو آئے گا مجھ کو بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا وہ دن بھی تو آئے گا میں کعبے کو دیکھوں گا اور مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے اللہ کی رحمت سے وہ حج پہ بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا وہ دن بھی تو آئے گا میں کعبے کو دیکھوں گا رب مجھ کو بلائے گا اللہ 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 جب پہلی نظر میری اس کعبے پہ جائے گی
Is it? کہ میں کعبے کی چادر کو ہاتھوں سے پکڑ لوں گا، میں کعبے کی چادر کو ہاتھوں سے پکڑ لوں گا، ہاتھوں سے پکڑ لوں گا، دل میرا بھرائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، وہ دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، رب مجھ کو بلائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، وہ دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا۔ آمین اللہم آمین۔ ایک اور نعت پڑھ کے پھر انشاءاللہ ہم منقبت اور پھر وائنڈ اپ کی طرف جائیں گے، بیکاز آئی نو آپ سب بہت دیر سے آئے ہوئے ہیں، سو انشاءاللہ وی ول جسٹ وائنڈ اپ ناؤ۔ کہ بلا لو پھر مجھے اے شاہ بحروں بر مدینے میں، بلا لو پھر مجھے اے شاہ بحروں بر مدینے میں، میں پھر روتی ہوئی آؤں تیرے در پر مدینے میں، میں پھر روتی ہوئی آؤں تیرے در پر مدینے میں، مدینے جانے والوں جاؤ جاؤ فی امان اللہ، مدینے جانے والوں جاؤ جاؤ فی امان اللہ، کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں، کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں، میرا غم بھی تو دیکھو میں پڑی ہوں دور طیبہ سے، میرا غم بھی تو دیکھو میں پڑی ہوں دور طیبہ سے، سکون پائے گا بس میرا دل مضطر مدینے میں، سکون پائے گا بس میرا دل مضطر مدینے میں، سلام شوق کہنا حاجیوں میرا بھی رو رو کر، سلام شوق کہنا حاجیوں میرا بھی رو رو کر، سنانا داستان غم میری رو کر مدینے میں، سنانا داستان غم میری رو کر مدینے میں، بلا لو پھر مجھے اے شاہ بحروں بر مدینے میں۔ آمین۔ پنجتن پاک کی بارگاہ میں منقبت کا نذرانہ پیش کر رہی ہوں، سب مل کر میرے ساتھ پڑھیے گا۔ کہ ادنا سائی عبد خدا بند غنی ہوں، میں خاک کفے پائی رسول مدنی ہوں، حیدر کا سواری ہوں، میں ہیرے کی کنی ہوں، میں خادم درگاہ ایسے کرنی ہوں، میں بندہ مولا
पंजतनी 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 हूँ मैं तो, पंजतनी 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 हूँ मैं तो, पंजतनी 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 हूँ। पैदा हुए तो हक से शरीयत खरीद ली, जब हो गए जवां तो इमामत खरीद ली, मादर से खुद से बाप से ताकत खरीद ली, सर दे के राह हक में शहादत खरीद ली, नाना के दो नवासों ने उम्मत खरीद ली। मैं पंजतनी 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 हूँ मैं तो, पंजतनी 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 हूँ। मौला अली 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 अली, मौला अली मुईन अली मुर्तज़ा अली, खुलता है बाबे इल्म तो लब पर है या अली, मकसद अली दिलेर अली रहनुमा अली, हाजत रवा हुसैन तो मुश्किल कुशाली। मैं पंजतनी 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 हूँ मैं तो, पंजतनी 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 हूँ। गौसे पाक की बारगाह में मनक़बत का नज़राना पेश कर रही हूँ। नहीं पढ़ूँ पुरानी पढ़ूँ? दोनों ओके, आधा आधा पढ़ते हैं दोनों। कि ज़माने में अगर देखी तो शाने क़ादरी देखी, नबूवत के गुलिस्तान में विलायत की कली देखी, हकीकत खुल गई जब सरज़मी बगदाद की देखी, तजल्ली ही तजल्ली रोशनी ही रोशनी देखी, दया रे गौस क्या देखा मदीने की गली देखी, दया रे गौस क्या देखा मदीने की गली देखी, बोलो दया रे गौस क्या देखा मदीने की गली देखी। शहे बगदाद ने जिस पर करम की एक नजर डाली, बना हर काम उसका हो गई सब दूर बदहाली, मेरे गौसुल वरा की शान क्या शान है आली, सवारी आपके दर से कभी लौटा नहीं खाली, शहंशाहों से भी बढ़कर सखावत आपकी देखी, दया रे गौस क्या देखा मदीने की गली देखी। ज़ईफ़ा क्या होता है? बुढ़िया, ओल्ड लेडी। कि मुखालिफ थी हवा दरिया में एक ऐसी लहर आई, गई दरिया में कश्ती डूब साहिल पर खबर आई, ज़ईफ़ा एक रोती पीटती आका के घर आई, जनाबे गौस ने दुआ मांगी, जनाबे गौस में कश्ती उभर आई, ज़माने तूने मेरे गौस की दरिया दिली देखी, ज़माने तूने मेरे गौस की दरिया दिली देखी, दया रे गौस क्या देखा मदीने की गली देखी। और निदा देगा मनादी हश्र में यूं कादरियों को, There's a good news for all कादरी, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे शहजादे प्यारे उनकी आले पाक के नूर हुजूर सैयदना गौसुल आज़म शेख अब्दुल कादिर जीलानी के मुरीद हैं, जो उनके चाहने वाले हैं, उनके लिए क्या खुशखबरी है। पहले लेकिन उसका मतलब समझ लें। निदा क्या होता है? निदा इज अनाउंसमेंट एंड मनादी क्या होता है? मनादी द पर्सन हु इज अनाउंसिंग। कि निदा देगा मनादी हश्र में यूं कादरियों को, निदा देगा मनादी हश्र में
इंसिराफ भी हो गया, सब कुछ जब डन हो जाएगा तो क्या रह जाएगा? क्या काम रह जाएगा सबसे आखिरी? शफाअत भी हो गई, हर चीज हो गई। हाँ, एक ही बंदी को पता है, उसी में जाने लगता है। सबको जाना है, इतने बेफिक्रे होके बैठे हैं, पता ही नहीं है क्या काम रह जाएगा। सबको जाना है, लेकिन जन्नत में कैसे जाएंगे? कि फरिश्तों रोकते क्या हो मुझे जन्नत में जाने से, फरिश्तों रोकते क्या हो मुझे जन्नत में जाने से। ये देखो हाथ में दामन है किसका, गौसे आज़म का। ये देखो हाथ में दामन है किसका, गौसे आज़म का। ये देखो हाथ में दामन है किसका, गौसे आज़म का। दया रे गौस क्या देखा मदीने की गली देखी, बोलो दया रे गौस क्या देखा मदीने की गली देखी। अब सिर्फ एक शेर पुरानी वाली का भी पढ़ लेते हैं कि हमारी है दुआ, हमारी है दुआ शहे गौसुल वरा, हमारी है दुआ शहे गौसुल वरा। हरा भरा रहे ये कादरी चमन, हमारी है दुआ। ये भी बताती चलिए, ये मनक़बत मुझे किसने सिखाई है आपको पता है? ये मनक़बत मुझे ज़ाकिरा ने सिखाई है। हमारी है दुआ शहे गौसुल वरा, हरा भरा रहे ये कादरी चमन, हमारी है दुआ। मैं कादरी हूँ शुक्र है रब्बे कदीर का, मैं कादरी हूँ शुक्र है रब्बे कदीर का। दामन है मेरे हाथ में वीराने वीर का, जिसका कोई नहीं है सहारा, उसके तुम हो सहारा। कुर्बान जाऊं मैं मेरे मीरा, कितना प्यारा सहारा। चलो ऐ आशिकों, चलो ऐ आशिकों, चल के अब देख लो। चलो ऐ आशिकों, चल के अब देख लो। खिला है नूर से वो कादरी चमन, हमारी है दुआ शहे गौसुल वरा। हरा भरा रहे ये कादरी चमन, हमारी है दुआ। इमदाद कुन अज़ बंदे गम आज़ाद कुन, दर दीनो दुनिया शाद कुन, या गौसे आज़म दस्तगीर। हमारी है दुआ शहे गौसुल वरा, हरा भरा रहे ये कादरी। हाँ, हमारी है दुआ। और हर कादरी फकीर की ये ख्वाहिश है कि तेरे कदमों में जो मौत आए हो, मौत कितनी हंसी, बख्शा जाऊंगा रोज़े क़यामत, इतना मुझको यकीन। तमन्ना है मेरी, तमन्ना है मेरी, तमन्ना है मेरी, तमन्ना है मेरी, तमन्ना है मेरी। हो चादर आपकी तमन्ना है मेरी, हो चादर आपकी तमन्ना है मेरी, हो चादर आपकी। खुदा करे यही बने मेरा कफन, हमारी है दुआ शहे गौसुल वरा। हरा भरा रहे ये कादरी चमन, हमारी है दुआ। तो छू
ख्वाजा मुईनुद्दीन हसन, या ख्वाजा मुईनुद्दीन हसन। है तुम पे फिदा सब तन मन धन, है तुम पे फिदा सब तन मन धन, या ख्वाजा मुईनुद्दीन हसन, या ख्वाजा मुईनुद्दीन हसन। अजमेर मुझे पहुँचा दे खुदा, चादर में चढ़ाऊं फूलों की। अजमेर मुझे पहुँचा दे खुदा, चादर में चढ़ाऊं फूलों की। फिर सदका करूं अपना तन मन, फिर सदका करूं अपना तन मन, या ख्वाजा मुईनुद्दीन हसन, या ख्वाजा मुईनुद्दीन हसन। छूटे न कभी तेरा दामन, या ख्वाजा मुईनुद्दीन हसन, या ख्वाजा मुईनुद्दीन हसन। और आका की अता है नूर अली, ज़हरा की कली वलियों के वली। आका की अता है नूर अली, ज़हरा की कली वलियों के वली। हसनैन के दिल उस्मान के नयन, हसनैन के दिल उस्मान के नयन, या या ख्वाजा मुईनुद्दीन हसन, या मुईनुद्दीन, या मुईनुद्दीन, या मुईनुद्दीन, या मुईनुद्दीन। I'm reciting this line for the first time, so I'm not sure about the tune, but I will try my best, so you must join with me. Jazakallah. या मुईनुद्दीन, या मुईनुद्दीन, या मुईनुद्दीन, या मुईनुद्दीन। तस्वीर मोहम्मद है चेहरा मेरे ख्वाजा का, तस्वीर मोहम्मद है चेहरा मेरे ख्वाजा का। क़िबला है फ़कीरों का, रोज़ा मेरे ख्वाजा का। या मुईनुद्दीन, या मुईनुद्दीन, या मुईनुद्दीन, या मुईनुद्दीन। शादी मेरे ख्वाजा की किस शान से होती है, आया है मदीने से सहरा मेरे ख्वाजा का। या मुईनुद्दीन, या मुईनुद्दीन, या मुईनुद्दीन, या मुईनुद्दीन। जज़ाकल्लाह। एक माँ की शान में कलाम पढ़ेंगे और फिर उसके बाद इंशाअल्लाह सलाम पढ़ेंगे। और बाद में बहुत सारी माँ की नातें हैं, मतलब माँ की शान में कलाम है, तो मैं वही वाला पढ़ूँ कि कुछ और पढ़ूँ जो पिछले दफ़ा पढ़ा है, अगर क्योंकि इसलिए पूछना चाहती हूँ ताकि सब इसमें शामिल हो जाए और आपको उर्दू जिसकी आती हो। अगर मैं कुछ नया पढ़ लूँगी तो आप उसको उर्दू में ही समझने में रह जाएंगे, इसलिए मैं कुछ ऐसा पढ़ना चाहती हूँ कि जो आप लोगों को आता हो। माँ की दुआ जन्नत की हवा सबको याद है, या फिर माँ तो माँ है, दिया वन माँ तो माँ है, माँ की दुआ। दोनों हाफ दोनों फुल राइट, ओके इंशाल्लाह।
दुआओं से, तेरी दुआओं से, तेरी दुआओं से मिला है जो भी मिला माँ, तेरी दुआओं से, तेरी दुआओं से, तेरी दुआओं से माँ की दुआ जन्नत की हवा, माँ की दुआ जन्नत की हवा। ये कामयाबियाँ शोहरत कदम कदम पे मिली, ये कामयाबियाँ शोहरत कदम कदम पे मिली, नसीब ऐसा मिला माँ तेरी दुआओं से, तेरी दुआओं से, तेरी दुआओं से, तेरी दुआओं से माँ की दुआ जन्नत की हवा, माँ की दुआ जन्नत की हवा। और जहाँ जहाँ भी गया लोग दिल बिछाने लगे, जहाँ जहाँ भी गया लोग दिल बिछाने लगे, ये एहतराम मेरा माँ तेरी दुआओं से, तेरी दुआओं से, तेरी दुआओं से माँ, तेरी दुआओं से माँ की दुआ जन्नत की हवा, माँ की दुआ जन्नत की हवा। और मुझे गिराने पे हासिद तुले हुए थे मगर, मुझे गिराने पे हासिद तुले हुए थे मगर, मैं दुश्मनों से बचा माँ तेरी दुआओं से, तेरी दुआओं से, तेरी दुआओं से माँ, तेरी दुआओं से माँ की दुआ जन्नत की हवा, माँ की दुआ जन्नत की हवा। कि माँ तो माँ है, माँ से नहीं है कोई जहान में बढ़कर, पीर कुतुब अबदाल कलंदर इसके दम से पैगंबर। माँ तो माँ है, माँ तो माँ है, माँ वालों तुम खुश किस्मत हो, जिंदा तुम्हारी माँ है, जिनकी नहीं है माए उनका सुना सुना जहां है, जिनकी नहीं है माए उनका सुना सुना जहां है। उफ तक इनको कहना नहीं तुम देखो कुरान को पढ़ कर, उफ तक इनको कहना नहीं तुम देखो कुरान को पढ़ कर, पीर कुतुब अबदाल कलंदर इसके दम से पैगंबर। माँ तो माँ है, माँ तो माँ है, सीने लगाए झूला झुलाए अपना खून पिलाए, खुश रखे औलाद को अपनी अपना दर्द छुपाए, खुश रखे औलाद को
اپنا درد چھپائے. ماں سے محبت جو نہیں کرتا قد ہے اس کا مقدر. پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیمبر. ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے. اور ماں کا پیار نہیں بکتا ہے دنیا کے بازاروں میں. رب نے بھی رکھ دی ہے جنت بے شک ماں کے قدموں میں. رب نے بھی رکھ دی ہے جنت بے شک ماں کے قدموں میں. تو ماں جیسی انمول کی دولت رکھنا سینے لگا کر. پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیمبر. ماں تو ماں ہے، ماں تو ماں ہے. اللہ اکبر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. شکریہ. آنٹی کی تو فرمائش رہ گئی. یس، ایک نعت پڑھتے نہیں ہیں منقبت کے بعد، لیکن وہ مجھے بہت زیادہ بولا تھا انہوں نے، تو میں تھوڑے سے اس کے اشعار پڑھ لیتی ہوں. کہ تو شم میرے سعادت ہے آقا عالم تیرا پروانہ. تو ماہ نبوت ہے آقا ہے جلوہ جانانا. اور پینے کو تو پی لوں گا پر عرض ذرا سی ہے. پینے کو تو پی لوں گا پر عرض ذرا سی ہے کہ اجمیر کا ساقی ہو اور بغداد کا میں خانہ. اجمیر کا ساقی ہو بغداد کا میں خانہ. تو شم میرے سعادت ہے آقا عالم تیرا پروانہ. تو ماہ نبوت ہے آقا اے جلوہ جانانا. اور گر پڑ کے یہاں پہنچا مر مر کے سے پایا. گر پڑ کے یہاں پہنچا مر مر کے سے پایا کہ پانی ہے تیرا پانی اور دانا ہے تیرا دانا. پانی ہے تیرا پانی دانا ہے تیرا دانا. تو شم میرے سعادت ہے آقا عالم تیرا پروانہ. تو ماہ نبوت ہے آقا اے جلوہ جانانا. اور سرکار کے جلووں سے روشن ہے دل نوری تا حشر رہے روشن نوری کا یہ کاشانہ. تو شم میرے سعادت ہے آقا عالم تیرا پروانہ. Can we read salam now? سب لوگ سلام کے لیے کھڑے ہو جائیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم. رقت عینای شوقا ولطیبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدم يا قلب ورفقا. السلام عليك يا رسول الله. السلام
یا رسول اللہ السلام علیک حبیبی یا نبی اللہ یا رسول اللہ یا طیبۃ جئتک سبحا لرسول اللہ محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الحادي محمد يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله يا رسول الله أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا عليك قدرا يا إمام الأنبياء يا حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجبت شكر علينا ما دعا لله داعي يا حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. تو آپ لوگ بیٹھ جائیے اور دعا کے لیے ہاتھ بلند کر لیجیے.